अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए टी टाइम के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त और हेल्दी केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो हल्की फुल्की भूख में आप बनाकर खाएं। ये बहुत ही मज़ेदार सा टी केक जिसे बनाना है नहायत ही आसान। ना तो इसमें हमने बटर का इस्तेमाल किया है, ना बटर पेपर यूज़ किया है, ना बीटर का इस्तेमाल किया है, ना अंडे इस्तेमाल किए हैं और ना ही मैदा इस्तेमाल किया है। जूसर मशीन में इस केक को बनाएंगे हम बिना किसी मेहनत के। ना तो हमने इसमें चीनी पहले से पीस कर रखनी है, तो बिना किसी झंझट के बहुत ही सॉफ्ट स्पंची और मज़ेदार सा टी केक बनके तैयार हो जाता है। तो इसके लिए सिर्फ आपको चाहिए सूजी और आटा। अगर आधा कप सूजी आपके पास मौजूद है तो घर में मौजूद सामान से ही ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पंची मज़ेदार सा टी केक बनके तैयार हो जाएगा, जो कि हेल्दी भी है खाने में। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो इस केक को बनाने के लिए सबसे पहले जो चीज़ें हमें चाहिए वो देख लेते हैं। आधा कप सूजी है, आधा कप गंदम का आटा है और आधा कप ही चीनी है। तीनों चीज़ें बराबर क्वांटिटी में हैं। अब इसके अलावा मुझे चाहिए 2 टेबल स्पून दही, 1/4 कप कुकिंग ऑयल और 1 कप से थोड़ा सा कम नॉर्मल टेम्परेचर वाला दूध। उसके अलावा जो चीज़ हमें चाहिए तो वो है ड्राई फ्रूट्स में टूटी फ्रूटी मैंने लिए हैं 2 कलर के, किशमिश है और बादाम है मेरे पास। उसके अलावा वनीला एसेंस मैं लूँगी। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक ब्लेंडर का जग मैंने लिया है, जो कि हर एक के घर में इजीली अवेलेबल होता है। इस जग के अंदर मैं सबसे पहले डालूँगी चीनी, जो कि मैंने आधा कप ली है। बगैर पीसे डायरेक्ट ही हम ऐसे ही डाल देंगे, बिल्कुल भी पीस कर नहीं डालेंगे। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी 2 टेबल स्पून दही, जो कि नॉर्मल टेम्परेचर पर होना चाहिए। फ्रिज का रखा हुआ ठंडा दही आपने इस्तेमाल नहीं करना। और अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा दूध डालूँगी, जो कि हमने 1 कप से थोड़ा सा कम लिया है, लेकिन मैंने आधा ऐड किया है और आधा मैंने बचा लिया है। ब्लेंडर के जग को मैं बंद करूँगी और इसको मैं ब्लेंड करूँगी 1 मिनट तक बिल्कुल लो स्पीड पर। तो यहाँ पे देखिए लो स्पीड पर 1 मिनट तक मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। तो अब देख लेते हैं अगला स्टेप इसका। तो यहाँ पर मैंने 1 मिनट तक ब्लेंड कर लिया था। अब इसको मैंने दोबारा से खोल लिया है जग को। तो ये देखिए अच्छी तरह से ये ब्लेंड हो चुका है। अब इसके अंदर मैं जो दूध बच गया था वो भी डाल दूँगी, यानी टोटल मैंने इसके अंदर पौना कप दूध ऐड कर दिया है। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी आधा कप गंदम का आटा, जो नॉर्मल हम रोटी पकाने के लिए यूज़ करते हैं वही आटा है ये। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी आधा कप सूजी। और आटा और सूजी दोनों मैंने छान कर लिए हैं और तमाम चीज़ें आपकी रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए, फ्रिज की रखी हुई ठंडी नहीं। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है 1/4 कप कुकिंग ऑयल, और ये वही कुकिंग ऑयल है जो हम खाना पकाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी वनीला एसेंस ½ टी स्पून। अगर वनीला एसेंस ना हो तो इसकी जगह पे आप इलायची का पाउडर या इलायची पीस के भी ऐड कर सकते हैं, ½ टी स्पून। इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद अब मैं ब्लेंडर जार को बंद करूँगी और इसको मैं ब्लेंड करूँगी 1 मिनट तक लो स्पीड पर मुसलसल मशीन को चलाते हुए। तो यहाँ पर मैंने 1 मिनट तक मुसलसल मशीन को चलाते हुए लो स्पीड पर इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया था ब्लेंडर जार में। तो अब यहाँ पे देखिए 1 मिनट हो चुका है, तो मैं मशीन को बंद कर दूँगी और इस सारे मिक्सचर को मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। अब आप सोच रहे होंगे कि इस केक में ना तो मैंने कोई बेकिंग पाउडर डाला है, ना बेकिंग सोडा और ना ही कोई इनो वगैरह, तो ये केक कैसे बनेगा। तो व्यूअर्स आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, तो इंशाल्लाह आगे आगे बताऊंगी कि हम क्या करने वाले हैं। तो चलिए अब इस मिक्सचर को कवर करके 15 मिनट के लिए आपने रेस्ट देनी है। 15 मिनट तक इसको इसी तरह से काउंटर पे छोड़ देंगे, तब तक हम अगला स्टेप देख लेते हैं। अब एक देगची या कढ़ाई को प्री हीट होने के लिए मैंने चूल्हे पे रख दिया है। इसके अंदर देख सकते हैं आप मैंने एक स्टैंड यूज़ किया है। अब चाहें तो कोई कटोरी वगैरह भी एज ए स्टैंड यूज़ कर सकते हैं। इसके ढक्कन को मैं बंद कर दूंगी और मीडियम फ्लेम पे इस कढ़ाई को मैंने 15 मिनट पहले चूल्हे पे प्री हीट होने के लिए रख दिया है। अब अगला स्टेप है इसका, हमने इसके सांचे को कैसे रेडी करना है, यानी केक टिन को। तो यहाँ पे देखिए मैंने 1 पाउंड वाला केक टिन जो है उसे यूज़ किया है। उसके अंदर मैंने थोड़ा सा ऑयली कर लिया था इसको पहले अच्छी तरह से ऑयल लगा के, और अब इसके अंदर 1 चम्मच मैदा या 1 चम्मच आटा डाल के तो इस तरह से इसे फैलाते जाएंगे यहाँ तक एक लेयर सी बन जाएगी इस पूरे टिन के अंदर। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि मैंने अच्छी तरह से आटे को पूरे टिन में इस तरह से फैला के एक लेयर सी बना ली है। इससे क्या होगा कि केक हमारा बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। एक्स्ट्रा आटा सारा मैंने झाड़ के निकाल लिया है। आप चाहें तो बटर पेपर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये देखिए टिन हमारा रेडी है। तो अब इसका नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। तो ये है कि मैंने थोड़े से टूटी फ्रूटी और किशमिश ली है, थोड़ा सा मैंने पीनट भी ली थी, इसको भी रेडी कर लेंगे। इसके अंदर भी मैंने 1 टीस्पून आटा डाल के अच्छी तरह से इसको मिक्स करके रख लिया है, क्योंकि हमने जब इसे केक के ऊपर लगाना है और कुछ केक में डालना है, तो जब इस तरह से आटे में मिक्स करके हम इसको लगाएंगे तो फिर ये केक के पैंदे में नहीं बैठेंगे, बल्कि पूरे केक में इवनली मिक्स होकर नज़र आएंगे। तो चलिए तब तक 15 मिनट हो चुके हैं, हमारे बैटर को रेस्ट आ चुकी है। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है। ये जो दही, दूध और ऑयल वगैरह हमने यूज़ किया है, तो आटे ने और सूजी ने इन तमाम चीज़ों को अब्जॉर्ब किया है।
تو یہاں پہ دیکھیے یہ گاڑھا سا مکسچر جو ہے ہمارا وہ ریڈی ہو چکا ہے، سوجی پھول چکی ہے۔ تو اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے 1 ٹی اسپون بیکنگ پاؤڈر۔ بیکنگ پاؤڈر فریش یوز کیجیے گا، پرانا رکھا ہوا جو بیکنگ پاؤڈر ہے اکثر وہ کام نہیں کرتا، تو یا پھر اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے تھوڑے سے گرم پانی میں ڈال کے دیکھ لیں، اگر یہ ریئیکشن کرے تو اس کا مطلب ہے بیکنگ پاؤڈر ٹھیک ہے ہمارا، اگر ریئیکشن نہ کرے تو پھر اس بیکنگ پاؤڈر کو یوز مت کیجیے، کیونکہ وہ کیک میں بالکل بھی کیک کو رائز نہیں کرے گا۔ یہاں پہ میں نے 1 ٹی اسپون بیکنگ پاؤڈر ڈال دیا ہے، اور ساتھ ہی میں اس کے اندر ڈال دوں گی 3 سے 4 ٹی اسپون دودھ، تاکہ جو بیکنگ پاؤڈر ہے وہ اچھی طرح سے اس بیٹر میں مکس بھی ہو جائے، اور ہمارا جو بیٹر ہے وہ اتنا زیادہ گاڑھا جو ہمیں لگ رہا ہے تو وہ بھی تھوڑا سا مینٹین ہو جائے۔ تو یہاں پہ دیکھیے میں نے 3 سے 4 چائے کے چمچ جو دودھ ڈال دیا ہے اس کے اندر، جو نارمل ٹمپریچر پہ تھا، اچھی طرح سے بیکنگ پاؤڈر کو اس دودھ کے ساتھ ڈالتے ہوئے میں نے مکس کر لیا ہے۔ تو اب دیکھیے اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد ہمارے بیٹر کی کچھ یہ کنسسٹنسی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل پرفیکٹ ربن ٹائپ کنسسٹنسی جو ہے وہ ہمارے بیٹر کی آ چکی ہے۔ اب تھوڑے سے ڈرائی فروٹس جو کہ میں نے میدے میں کوٹ کر کے رکھے ہوئے تھے وہ میں اس کے اندر ڈال کے اچھی طرح سے اسے مکس کر دوں گی۔ تھوڑے سے ڈرائی فروٹس ٹوٹی فروٹی اور پینٹ وغیرہ جو ہیں یہ میں نے بچا لیے ہیں اوپر سے گارنش کرنے کے لیے۔ آپ کوئی سے بھی ڈرائی فروٹس یوز کر سکتے ہیں، پستہ، بادام، اخروٹ، ٹوٹی فروٹی، کشمش، پینٹ، جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہوں۔ تو یہاں پہ دیکھیے ڈرائی فروٹس کو میں نے مکس کر لیا تھا، اور اب اس بیٹر کو میں ڈال دوں گی اپنے کیک ٹن کے اندر، جسے ہم نے ڈسٹ کر کے رکھا ہوا تھا میدے کے ساتھ یا آٹے کے ساتھ، آپ کسی بھی چیز سے ڈسٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ سارا بیٹر میں نے اس کے اندر ڈال دیا ہے، تھوڑا سا اس کو ٹیپ کر لیں گے تاکہ سارے ایئر ببل جو ہیں وہ اس میں سے نکل جائیں، اور اب اسے اوپر سے بھی ڈرائی فروٹس وغیرہ جو ہیں وہ ڈال کے گارنش کر لیں گے۔ تو یہاں پہ دیکھیے میں نے اوپر سے بھی اسے گارنش کر لیا تھا ڈرائی فروٹس کے ساتھ۔ اب یہ ریڈی ہے بالکل کڑاہی میں رکھنے کے لیے۔ تو یہاں پہ کڑاہی ہماری 15 منٹ ہو چکے ہیں، میڈیم فلیم پہ بہت اچھے سے گرم ہو چکی ہے۔ تو اب احتیاط کے ساتھ اس کیک ٹن کو ہم رکھ دیں گے اس اسٹینڈ کے اوپر، اور اسے کور کر دیں گے۔ اوپر سے اس کے اوپر کوئی موٹا کپڑا یا پھر پرانا ٹاول وغیرہ ڈال دیجیے گا، اس سے کیا ہوگا کہ کناروں سے جو اس کی ہوا ہے وہ باہر نہیں نکلے گی، اور بیکنگ بہت ہی زبردست ہوگی، کلر بہت اچھا آئے گا کیک پہ۔ اور فلیم نیچے کتنا رکھیں گے، بالکل ایسے جیسے چاولوں کو دم لگاتے ہیں اتنا ہم نیچے فلیم رکھیں گے۔ تو یہ چیک کر لیجئے۔ تو بس اتنے ہی فلیم پر اس کو 40 سے 45 منٹس تک بیک ہونے دیں گے، اور درمیان میں بالکل بھی نہیں کھولنا، ورنہ اس کی ساری ہیٹ ضائع ہو جائے گی اور کیک اچھے سے بیک نہیں ہوگا۔ تو یہاں پہ 45 منٹس ہو چکے تھے کیک کو بیک ہوتے ہوئے، تو اسے چیک کر لیتے ہیں۔ تو دیکھیے ماشاءاللہ سے کتنا زبردست کیک ہمارا بن کے تیار ہو چکا ہے۔ تو اب اس کو چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی سی ٹوتھ پک انسرٹ کیجیے، اگر ٹوتھ پک وغیرہ نہ ہو تو آپ اس طرح چھری سے بھی چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ دیکھیے چھری کو میں نے اس کے اندر انسرٹ کیا ہے، اور یہ بالکل کلیئر آئی ہے، یعنی کوئی بھی چیز اس کے ساتھ چپکی ہوئی نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کیک ہمارا بالکل ریڈی ہے۔ اگر اس کے ساتھ کوئی چیز چپکی ہوئی محسوس ہو تو آپ اسے 10 سے 15 منٹ مزید بیک کیجیے گا۔ بیکنگ کا ٹائم تھوڑا سا پلس مائنس ہو سکتا ہے گیس کے پریشر کے حساب سے۔ تو یہاں پہ میں نے کیک کو نکال لیا تھا باہر، اور اب اس کو میں کور کر کے ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑ دوں گی تاکہ جو اس کا موئسچر ہے وہ اندر ہی لوک ہو جائے۔ تو یہاں پہ کیک ہمارا بہت اچھے سے ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ اب میں اس کو کیک مولڈ سے نکال لوں گی، تو اس طرح سے کنارے پہ ایک دفعہ چھری کو چلا دوں گی، تو دیکھیے کتنی آسانی سے یہ نکل کے آ گیا ہے۔ تو اسی لیے میں زیادہ تر ریسپیز میں بیکنگ پاؤڈر ہی استعمال کرتی ہوں۔ تو بیکنگ پاؤڈر اور بیکنگ سوڈا دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ میری بہت سی ریسپیز میں مجھے کمنٹس آتے ہیں جی ہم نے بیکنگ سوڈا ڈالا ہے ہمارا کیک اچھا نہیں بنا، تو آپ بیکنگ پاؤڈر جہاں پہ بتایا جائے وہاں بیکنگ پاؤڈر ہی یوز کرنا ہے، بیکنگ سوڈا یوز نہیں کرنا۔ اور میں ریسپی کو پہلے بہت بار بنا کر دیکھتی ہوں، جب مجھے بہت اچھا اور مزے کا رزلٹ ملتا ہے تب ہی میں اسے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ تو یہاں پہ دیکھیے ماشاءاللہ سے کیک جو ہے ہمارا بالکل تیار ہے، ٹھنڈا ہو چکا ہے، اور کتنا سافٹ ہے اور کتنا اسپنجی ہے، میں آپ کو کاٹ کر دکھاتی ہوں۔ تو آئی ہوپ ویورز کہ آپ کو میری آج کی ہیلدی ٹی کیک بنانے کی یہ ریسپی ضرور پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، ملنے جلنے والوں سے شیئر کیجیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں، فرسٹ ٹائم میری ویڈیو واچ کر رہے ہیں، تو آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے گا، تاکہ آپ کو میری آئندہ نئی آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے فری میں دیکھنے کو ملتا رہے۔ تو کمنٹس باکس میں اچھے اچھے کمنٹس کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا، اور مجھے فیڈ بیک دیجیے گا کہ آپ کا کیسا کیک بن کر تیار ہوا اور کیسی لگی آپ کو میری آج کی ہیلدی ٹی کیک بنانے کی ریسپی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی آپ کو میری ٹی کیک ریسپی کی طرح ضرور پسند آئے گی۔ ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ ایک اچھی اور نئی ریسپی کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔